चीनी नहीं है, अच्छा कोई बात नहीं, पैसे दे दो, बच्चे को भेज दो जल्दी से। वापस आके फिर मेहमानों में बैठ गया। तो इतना सब कुछ हुआ, मेहमानों को अब भी कुछ पता नहीं है कि घर में कोई चीज़ है या नहीं। तो वो वहाँ से चीनी आ गई, चाय बन गई, ला के मेहमानों के सामने रख दी, उन्होंने चाय पी ली, मसला भी बन गया। यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया, मुझसे कुछ नहीं कहा, सिर्फ नज़र ऊपर उठा के मौला देख लो, नज़र ऊपर उठाई, मौला समझ गया मेरा महबूब क्या चाहता है, कहते चलो मुँह उस तरफ कर दो। समझ में आ गया ना ये? तो ये होता है कि अल्लाह ताला की मंशा को देख के राज़ी, अल्लाह ताला जो है यानी अपनी उसमें जो है ना यानी रज़ा में उसके अल्लाह ताला के कानून है, ये नहीं चाहता है कि कोई उस मकाम पे ना अल्लाह ताला की उसको काम में मुदाखलत करे। अल्लाह ताला ने कहा मैंने बारिश बरसवानी है तो इस पर राज़ी होना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए। ये नहीं कि अल्लाह हम बारिश से तो थक गए, लंदन में रह रहे हैं, हर वक्त बारिश है, आज धूप निकालें। अल्लाह ताला के मैंने ये करना था, आप ये चाहते हो, अब ये चाहता हूँ आपकी ख्वाहिश को जो है मैं अपने कानून छोड़ दूँ और आपकी ख्वाहिश को पूरा करूँ। समझ में आ रही बात? तो दूसरे ने जो किया अपनी ख्वाहिश को मैं को इस्तेमाल किया, मैं ये चाहता हूँ ऐसा हो। अल्लाह ताला कहते यानी तो अभी मेरी रज़ा, मैं जो चाहूँगा वही होगा, आप जो चाहते वो नहीं होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न शब मेराज में ये कहा कि मैं आना चाहता हूँ और न कबिला तब्दील करने में यानी डायरेक्ट दुआ की कि मैं कबिला आप तब्दील कर लीजिए। सिर्फ आंखें से आंखें ऊपर करके आसमान की तरफ देख के एक आह निकाली, दिल की एक आह निकली, उस पर अल्लाह ताला किसी को वो नहीं करता है। आप बैठे हुए हैं, आपने जो ना ऐसा आह कर ली तो आपको पुलिस के पकड़ेगी तो नहीं ना कि आपने ऐसा लंबी सांस क्यों खींची है। जब तक आप किसी मुंह से किसी को गाली न निकाले, किसी की इंसल्ट न करे, किसी को तकलीफ़ न पहुंचाए, आपके ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सकता है क्या आपने? हाँ, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ आ गया और आके जो है वो मख्फी में है। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि अल्लाह ताला जो है ना दिल में इंसान की जो बात होती है, ख्वाहिश होती है, उस पर नहीं पकड़ता है जब तक वो ख्वाहिश होंठों पे ना आ जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने होंठ इस्तेमाल नहीं किए, ख्वाहिश को आंखों के ज़रिए बता दिया। जैसा कि बीवी ने शोहर को चीनी का आंखों के ज़रिए बताया था, मुंह इस्तेमाल नहीं किया था। अगर मुंह इस्तेमाल करती तो सबको पता नहीं कैसे लोग भाई घर में चीनी तक नहीं है कितना बेइज्जती होती है हमारे सामने। तो ये कानून है। तो अभी ये पॉइंट मैंने आप लोगों को समझाना था और ये शब मेराज का अब तक जो है मेरे ख्याल से जो है जितना हो सकता था कवर हो गया। और इसके अंदर फिर कोई क्वेश्चन हो तो आप आखिर में मुझसे पूछ सकते हैं। अभी हमारा दूसरी टॉपिक जो चल रही थी, जो हम कल हमने तज़किरा में जो जिक्र जो था यानी उसके ऊपर मज़्ज़ूब के ऊपर, और फिर आप फ़ना फ़िल्लाह में दाखिल हो गए थे कि फ़ना फ़िल्लाह क्या है। यहाँ पे जो होता है मुकाम है जैसे कि नासूद जो है ये मुजाहिद और ये आबिद, इससे नीचे जो लोग होते हैं आबिदी से नीचे तो वो नासूती में आते हैं। और जो आबिद ज़ाकिरीन जो होते हैं वो मलकूती में आते हैं। और जो मज़्ज़ूब जो आता है वो आता है जबरूत। नासूद, मलकूत, जबरूत, ये मज़्ज़ूब लोग जो होते हैं वो जबरूत में। और जो मारिफत वाला होते हैं उनको लाहूती बोलते हैं, वो लाहूत में होते हैं। दर्जे है नासूती, मलकूती, जबरूती, लाहूती। तो हमने कल तक जो है जबरूती तक हमने वो तज़किरा किया था कि यानी इसमें तजलियात इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि इंसान जो है ना हर वक्त जो है ना मस्ती में और हर वक्त जो है मुजाहिदे में सख्त मुजाहिदे में पड़ा रहता है, लेकिन मुर्शिद कामिल के नज़र न होने से उनके मुंह से जो है ऐसे गैर शरई बातें भी निकलते हैं। तो अभी जो मारिफत जो होती है, मारिफत एक अल्लाह ताला की दीदार की तरफ वो ना हो जाते हैं राग़िब। और मारिफत के बाद इस मुर्शद को मुर्शिद कामिल भी कहते हैं। जब मारिफत की स्टेज तक पहुंच जाए, पहले तो इससे पहले वो मुर्शद है, मुर्शिद कामिल नहीं है। मुर्शद में और मुर्शिद कामिल में फ़र्क होता है। मुर्शद होता है, मुर्शिद कामिल मीन्स यानी वो मुरीद की एक एक बात को पहचान सकता है, वो शैतान की हर एक यानी उसके चालों को जानता है और यानी वो कामिल होता है। और वो अल्लाह ताला की दीदार में हर वक्त, अल्लाह ताला की तजल्लियात में हर वक्त मस लेता है। तो जब ये होता है कि मज़्ज़ूबियत से जब मारिफत में जाते हैं तो वहाँ पे अल्लाह ताला कहता है
یعنی موت قبل ان تموت، یہ آیات جو ہے وہاں بھی صادر ہوتی ہیں کہ آپ مرنے سے پہلے مر جاؤ، کیونکہ یہاں سے اس کا نفس چینج ہو جاتا ہے. پہلے سے نیچے والا نفس جو ہے نا وہ نفس امارہ کی صورت وہی ہوتے ہیں اشکال میں، اور یہ اس میں جب جو ہی وہ معرفت میں داخل ہوتا ہے وہ نفس مطمئنہ میں چلا جاتا ہے. قرآن شریف میں بھی اس کا ذکر ہے، یا ایھا النفس مطمئنہ. یس، تو یہ یعنی جو مرشد کامل کا ہوتا ہے اس کا نفس مطمئنہ ہوتا ہے. تو پھر جو ہے نا یہ اپنے نفس کو یعنی یہ بھی ہوتا ہے کہ کل ذائقۃ الموت، کیا مطلب ہے اس کا؟ قرآن کیا کل ذائقۃ الموت، ہر ایک یعنی نفس کو کل ذائقۃ الموت، ہر ایک نفس کو جو ہے کیا ہے؟ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. تو یہ آیات یہاں پہ اس پہ صادر ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنے ایک نفس کو مار کے نفس مطمئنہ دوبارہ دوسرا جنم لیتا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ یعنی اس کو اللہ تعالیٰ کی پہچان ہوتی ہے معرفت. تو اللہ تعالیٰ بولتا ہے کہ من عرفہ نفسہ فقط عرفہ ربہ. یہ سارے درجے ہیں جبروت اور معرفت کے بیچ میں، یہ درجے ان مراحل سے وہ گزر جاتا ہے اس یعنی مجاہدہ کرنے کے بعد کہ وہ اپنے نفس کو مارتا ہے، اس کو نفس مطمئنہ ملتا ہے، وہ موت قبل ان تموت ہو جاتا ہے، یعنی اس کی جیسے کہ بالکل نفس ختم ہو جاتا ہے اور دوبارہ دوسرا نفس ملتا ہے، اور وہ کل نفس ذائقۃ الموت کے درجے میں اس میں آ جاتا ہے کہ نفس وہ یعنی اس کا نفس پھر اس کے اوپر حاوی نہیں ہو سکتا ہے. وہ نفس کے چنگل سے، نفس کے خطرے سے باہر نکل گیا، نفس مطمئنہ ہو گیا، اطمینان مل گیا اس کو، ٹرنکولیٹی مل گئی اس کو، پیس مل گیا، نفس مطمئنہ. شیطان کا اس کے اوپر بس نہیں چلتا ہے. شیطان مذہبیت تک کام کرتا ہے، لیکن جب معرفت میں انسان پہنچ جائے شیطان نہ اس کا شکل اختیار کر سکتا ہے اور نہ اس کے اوپر کسی قسم کا حملہ کر سکتا ہے. تو اس کا ایمان جو ہوتا ہے پختہ ہوتا ہے، وہ چاہے جلوت میں رہے پھر وہیں اس کی نظر اللہ کی تجلیات پہ ہوتا ہے، چاہے وہ خلوت میں رہے پھر اس کی نظر اللہ کی تجلیات پہ، یعنی کوئی چیز اس کو ڈگمگا نہیں سکتی. اگر کوئی انسان کہے کہ میں آپ کو یہ دنیا سونے اور چاندی سے بھر کے دے دوں، آپ معرفت چھوڑ دے صرف یہ چیزیں لے لے، وہ لالچ بھی اس کو یعنی بالکل نہیں ہٹا سکتی. اپنی ہمیں تھوڑا سا بھی سونا مل گئے تو ہم بہت کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ پوری دنیا جو ہے یعنی جتنا پہاڑ سمندر درخت جو کچھ بھی ہے، اگر سب سونے چاندی سونے کا بنا کے اس یعنی معرفت والے کو دے دے، وہ ٹکرائے گا کہ نہیں، معرفت اس سے کئی کروڑ گنا بہتر ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ پھر اس کا یعنی جو وہ ہوتا ہے وہ خطرے سے باہر ہوتا ہے. معرفت والے کا جو ایمان جو ہوتا ہے وہ خطرے سے باہر ہے. تو اس کے بعد پھر اس کو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا کچھ عرصہ گزر جاتا ہے، وہ تجلیات میں ہوتا ہے، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی مجلس محمدی بولتے ہیں، اس میں لے کے جاتا ہے. مجلس محمدی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ٹریننگ دیتا ہے. اور معرفت میں یہ ہے کہ اس کو پھر کسی اور مرشد کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. جب وہ معرفت تک پہنچ گیا اس وقت تک مذہبیت تک اس کو پیر کامل کی ضرورت ہوتی ہے، تاکہ شیطان سے بچ رہے اور نفس سے بچ رہے، کیونکہ نفس مطمئنہ اس کو نہیں ملا ہوتا ہے، اس کا نفس خطرے میں ہے، اس کو کسی وقت بھی وہ یعنی اپنے اس سے جو ہے نا گر سکتا ہے. تو اس وجہ سے اس کو مرشد کامل، لیکن جس کو معرفت نصیب ہو پھر اس کو مرشد کامل کی ضرورت نہیں ہے، اس کا ڈائریکٹ کنیکشن اللہ سے ہوتی ہے. پھر اگر وہ اس کو توحید بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں نحن اقرب من حبل الورید، دوسرے سے گنا لگا میں آپ کی شارک سے قریب ہوں، اب مجھے کیوں نہیں دیکھتے ہیں. معرفت سے نیچے جو ہوتے ہیں کہ اب میں آپ لوگوں کے اتنا نزدیک ہو مجھے نہیں دیکھ سکتے، لیکن وہ جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بالکل اللہ تعالیٰ کے یہ میرا ہاتھ بھی بن گیا، یہ میرا پاؤں بھی بن گیا، یہ میرا آنکھ بھی بن گیا. ٹھیک ہے. اور اس کے جسم جو ہے نا نور سے پر ہو جاتا ہے. تو پھر جب مجلس محمدی میں جاتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اللہ تعالیٰ کی اگلے سٹیج کی جو کہ فنا فی الفنا آتا ہے، تو اس کا تربیت دیتا ہے کہ آپ ایک بہت عظیم بارگاہ